अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान को तोड़ने वालों को अपनी पड़ गई। पहला बड़ा इस्तीफा, इस इस्तीफे ने नून लीग को हिला कर रख दिया है। इसके साथ साथ जो कश्ती के अंदर सवार लोग थे उनमें से एक एनी शाहिद की जो गुफ्तगू है वो दिल दहला देने वाले इंकिशाफात हैं कि क्या सलूक किया गया, पाकिस्तानियों को किस तरह मौत के मुंह में झोंका गया। उनमें खवातीन भी थी, उनमें बच्चे भी थे। एक गुफ्तगू, उसका अहवाल भी आपके सामने रखेंगे। और उसके साथ साथ एक जावेद चौधरी साहब ने इंकिशाफ किया है इमरान रियाज खान साहब के हवाले से, उसके ऊपर भी बात करेंगे। पहले तो अफसोसनाक खबर है कि तकरीबन 298 पाकिस्तानी जान से हाथ धो बैठे इस कश्ती के अंदर। और आप हैरान होंगे ये देख कर के यूनान के अंदर जिनका एक बंदा भी इस कश्ती के हादसे में जान से नहीं गया, एक बंदा भी नहीं फौत हुआ, वो कौम हजारों की तादाद में सड़कों के ऊपर निकल कर एहतजाज कर रही है अपनी हुकूमत के खिलाफ कि आपने तारकीन वतन के लिए इंतजामात ठीक नहीं किए। और पाकिस्तान जिनके 297 लोग जान से हाथ धो बैठे, हमें टस से मस नहीं हो रही, हमें टस से मस नहीं हो रही। हमने देखा कलर कार में एक खराब बस, जिसकी रिपोर्ट आई है कि अब एक खराब बस थी, उसमें 12 लोग जान से हाथ धो बैठे, हमें इसके ऊपर भी कोई फर्क नहीं पड़ता। महंगाई हो जाए, तबाही आ जाए, हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब आप वो वीडियोस देखें जो यूनान के शहरों में लोग निकले हुए हजारों की तादाद में अपने हुकूमत के खिलाफ बरसरे पैकार एहतजाज कर रहे हैं, पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं कि आपने तारिकीन वतन के इंतजामात ठीक नहीं किए। हालांकि उनका कोई लेना देना ही नहीं है इस वाक़े के साथ। और वहां भी जिस तरह पाकिस्तान के अंदर कुछ 2 नंबर फ्रॉडिये लोग हैं जिनके इतने मजबूत हाथ हैं कि वो हुकूमत तक उनके हाथ हैं। आप ये सोचें कि कैसे 400 पाकिस्तानी जो है वो चले गए बाहर। ये कैसे हो गया कि 400 से 700 बंदे उस कश्ती के अंदर सवार थे जिनमें अक्सरियत पाकिस्तानियों की थी, और वो बॉर्डर क्रॉस करके एक वक्त में चले जाते हैं और हुकूमत को पता भी नहीं होता। अब आप ये सुने, दिल दहला देने वाले इंकिशाफात हैं, यकीन माने द गार्डियन की खबर है। और इसके मुताबिक एक फर्द जो है वो कहता है कि जहाज में 400 पाकिस्तानी सवार थे, और रिपोर्ट में ये बताया जा रहा है कि जिंदा बच जाने वाले जो लोग हैं उनके बयानात से पता चलता है कि खवातीन और बच्चों को, और खास तौर पे जो पाकिस्तानी है, उनको जानबूझ के नीचे वाले डेक के अंदर रखा गया। वो जो कश्ती थी उसके नीचे वाले डेक के अंदर रखा गया, और जो ऊपर वाले लोग थे वो बाकी मुल्कों के लोग, उनको ऊपर रखा गया। ऊपर वाले डेक में बचने के इम्कानात ज्यादा होते हैं, और धकेला गया, उनको जानवरों की तरह मजबूर किया गया। और ये बता रहा है कि जहाज में महफूज रखने के लिए बहरी जहाज के निचले हिस्से में सफर करने पर पाकिस्तानियों को मजबूर किया गया। इसमें से किसी के भी बचने की इतलात नहीं है। द गार्डियन ने द ऑब्जर्वर का हवाला देकर बताया कि पाकिस्तानी शहरियों को भी नीचे वाले डेक में रखा गया था। जब वो ताजा पानी की तलाश में नजर आते या फरार होने की कोशिश करते तो अमले के अरकान उनको जद्दोकोब करते, उनके साथ बदसलूकी करते। और कम अज कम अभी तक 298 जो पाकिस्तानी है वो हलाक हो चुके हैं, जिनमें से 135 जो है उनका ताल्लुक कश्मीर के साथ है। ये वो लोग हैं जो अपनी जॉब्स के लिए, जो अपने अच्छे मुस्तकबिल के ख्वाब लेकर, और बताया जा रहा है 12 लोग एक घर के थे पाकिस्तान छोड़ा जिन्होंने, और यहां इनको टस से मस नहीं हो रही, यहां किसी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा। बड़े बड़े बयानात आएंगे, हमने स्मगलरों को गिरफ्तार कर लिया। सवाल ये पूछा जाना चाहिए कि जो 400 लोग जिन्होंने बॉर्डर क्रॉस किए, उन्होंने एक वक्त में जिन 400 लोगों ने बॉर्डर को छोड़ा, उस वक्त आप कहां थे? उस वक्त किसी को क्यों फिक्र नहीं हुई? और आप ये देखें कि मोटरवे के ऊपर जो गाड़ी उलट जाती है, बताया जाता है कि उसके अमले ने बताया था मालकान को कि ये गाड़ी ठीक नहीं है, उसका कोई मुआयना नहीं हुआ, कोई ओवर स्पीडिंग के ऊपर कोई पूछा नहीं जाता, कोई सर्टिफिकेट जारी नहीं किए जाते गाड़ियों के कि यार ये क्या हो रहा है, ये क्या बेहूदगी है। और अब 197 घर उजड़ गए, 197 खानदान उजड़ गए, और हमारी हुकूमत जो है वो फोटो सेशन में मसरूफ है। अब आप देखें कि जो जिंदा कौमें होती हैं वो क्या करती हैं। एक यूनान का शहरी अगर इसमें हलाक नहीं हुआ, और वो ये कहते हैं कि आपने हमारे इन तारकीन वतन का ठीक बंदोबस्त नहीं किया, इनको रेस्क्यू नहीं किया वक्त के ऊपर, वो अपनी हुकूमत को कोस रहे हैं। और यहाँ जिनके 297 मर गए, उनके लिए ये चीज़ एक आम सा वाक़या, उनके लिए रोटी ने, क्यों कि हम आदी हो चुके हैं इस तरह की खबरों के, हमारे लिए ये चीज़ें मैटर नहीं करती, हम इससे इफेक्ट नहीं होते। और अब ज़रा पाकिस्तान की बात करते हैं। शाहिद खाकान अब्बासी ने जी एक इस्तीफ़ा दिया है, और बज़ाहिर मैंने आपको पहले ही वीडियो में ये बताया था कि अब ये हुकूमत या नून लीग ये इंतजार कर रही है कि ये जो लोग इख्तिलाफ रख रहे हैं ये खुद इस्तीफा दे के चले जाएं, इनको हुकूमत या नून लीग की जो पार्टी है उसको खुद इनको फारिग ना करना पड़े। तो आज़रबाईजान से LNG खरीदने पर इख्तिलाफ,
شاہد خاقان عباسی نے ECC کی رکنیت سے استعفیٰ دے دیا۔ آذربائیجان سے بین الحکومتی بنیادوں پر مائع قدرتی گیس LNG خریدنے پر اختلاف کے باعث سابق وزیراعظم نے اقتصادی رابطہ کمیٹی کی رکنیت سے استعفیٰ دے دیا۔ ذرائع کے مطابق یہ اس کو جیو بھی رپورٹ کر رہے ہیں اس خبر کو۔ ذرائع کے مطابق شاہد خاقان عباسی کی سرکاری کمپنی پر LNG کے ذریعے آذربائیجان سے LNG خریدنے کی مخالفت کی تھی۔ اچھا، یہ استعفیٰ بظاہر انہوں نے، آپ یوں سمجھیں کہ جو ابھی شہباز شریف کا دورہ تھا اس میں LNG کا جو معاہدہ ہوا، اور اس رپورٹ کے مطابق شاہد خاقان عباسی جو ہے وہ معاہدے کے اوپر جو ہے وہ اس قیمت سے خوش نہیں تھے، اور انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ انہوں نے کہا جی کہ نہیں، میں اس سے خوش نہیں ہوں تو میں اس سے استعفیٰ دیتا ہوں ECC سے۔ لیکن اب یہ چیز بھی سامنے آ رہی ہے کہ وہ حکومت کے نون لیگ کے اور ان کے درمیان جو اختلاف ہے وہ کافی عروج کے اوپر ہے، اور وہ ایک ابھی یہ ایک اس کا جو ہے وہ بارش کا ایک پہلا قطرہ ہے، اور لگتا ہی ہے کہ اب وہ پارٹی کو بھی چھوڑ دیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ مفتاح اسماعیل ہیں وہ بھی چلے جائیں گے۔ ایک اور خبر ہے، سابق قومی جو فٹ بالر ہیں ایک خاتون، ان کو بھی گرفتار کیا ہے 9 مئی کے واقعات میں۔ وہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ کور کمانڈر ہاؤس جو ہے وہ اس جو فنسنگ میں اس کے مضافات میں وہ بھی پائی گئی۔ اچھا، اب اصل جو بات ہے وہ بات ہے جی جاوید چودھری صاحب کے حوالے سے۔ بڑا ایک خود ساختہ انٹلیکچوئل، وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے آج کی ایک ویڈیو میں کہ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ کیوں عمران ریاض جو ہے وہ گرفتار ہوئے، کیوں اب ان کے حوالے سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ وہ افغانستان چلے گئے، تو ان کا مسئلہ کیا تھا۔ وہ یہ بتا رہے ہیں، موصوف نے ایک بڑی دور کی کوڑی لائی ہے، وہ جو منطق پیش کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کلکس کا شوق ہے، وہ کلکس کے چکر میں آ کر جو ہے وہ جیلوں کے پیچھے چلے گئے۔ اور اس سے بہت سارے اور صحافی ہیں، سمیع ابراہیم ہے، صابر شاکر ہیں، معید پیرزادہ ہیں، یہ سب لوگ ان کے اوپر اس لیے گہرا تنگ ہے کہ یہ کلکس کے چکر میں جو ہے وہ ان کا یہ انجام ہوا۔ اب سب سے پہلا سوال تو میرا یہ کہ اگر ایک لمحے کے لیے اسی منطق کو ٹھیک مان لیا جائے جو جاوید چودھری کی منطق ہے کہ کلکس جو انسان کو جو ہے وہ جیلوں کے پیچھے پہنچا دیتی ہیں، یا کلکس کا شوق یا شیئرز کا شوق یا سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہونے کا شوق، تو آپ کی بھی بہت ساری بونگیاں سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہوتی ہیں، آپ کی بھی بہت ساری استدلال سے محروم بہت سارا کانٹینٹ، آپ کا بے تکی باتیں وہ بھی وائرل ہوتی ہیں، آپ کو بھی کلکس پڑتے ہیں، آپ بھی یوٹیوب سے جو ہے وہ ڈالر کماتے ہیں، آپ تو PR کمپینز کرتے ہیں بہت سے طاقتور لوگوں کی، آپ ملک ریاض کی PR کمپین کرتے ہیں، آپ ان کے اوپر کالم لکھتے ہیں، ان سے آپ پیسے لیتے ہیں، آپ کیوں آج تک جیل میں نہیں گئے چودھری صاحب؟ اس سے پہلے آپ نے کہا تھا، ایک بڑی عجیب و غریب منطق دی تھی کہ آپ GPS کو جو ہے وہ پانی کی ٹوٹی آن کر کے دھوکہ دے سکتے ہیں۔ بالکل اسی جیسی منطق آپ نے یہ پیش کی ہے۔ جو خاندان دکھی ہیں، جو لوگ حق پہ کھڑے تھے، ان کے نظریات جو بھی تھے وہ نظریات کی وجہ سے گئے، وہ اپنی گفتگو کی وجہ سے گئے، وہ اپنی آئیڈیالوجی کی وجہ سے گئے، وہ اپنے ایک سٹینڈ کی وجہ سے گئے، اور ان کا ایک موقف تھا۔ آپ جیسے لوگوں کا کوئی موقف نہیں ہوتا، آپ ہواؤں کے رخ کے ساتھ ساتھ تبدیل ہوتے رہتے ہیں۔ آپ کو تو کبھی ٹی وی پہ پروگرام بند نہیں ہوا، آپ نے تو ہمیشہ جو طاقتور لوگ ہوتے ہیں حکومت کی، ان کی کاسہ لیسی کرتے ہیں۔ آپ نے کبھی ملک ریاض کے خلاف کوئی بات نہیں کی، آپ نے کبھی اس رجیم کو چیلنج نہیں کیا، اس کے خلاف کوئی بات نہیں کی، آپ کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے، تو اس لیے آپ کبھی بھی جیل میں نہیں گئے، اس لیے کبھی بھی آپ کو کلکس بھی پڑتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں کے ہیرو بھی ہیں آپ، لیکن آپ یہ سب کچھ کر لیتے ہیں۔ اور جن لوگوں کا کوئی موقف ہوتا ہے، جو ایک جگہ سٹینڈ کرتے ہیں، جو ایک نظریے کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں، اور ان کو پھر کلکس بھی ملتے ہیں، اور ظاہر ہے ان کو یہ تکلیفیں بھی دیکھنی پڑتی ہیں۔ اب آپ مجھے ایک بات بتائیں، میں ہسٹری میں دیکھ رہا تھا، جو مولانا ابوالکلام آزاد جنہوں نے 13 سال جیل کاٹی، بڑے بڑے لوگ پاکستان کے اندر جنہوں نے جیلیں کاٹی ہیں، کیا اس وقت ان کو کلکس ملتے تھے؟ کیا اس وقت وہ جو جیلوں کے اندر گئے وہ سوشل میڈیا کے اوپر تھے، یا کچھ ایسا کرتے تھے جس کی وجہ سے وہ وائرل ہو جاتے تھے، ان کو جیلیں ہو جاتی تھی؟ کیا عجیب و غریب منطق ہے، کیا آئیڈیالوجی ہے، پتہ نہیں کس بنیاد کے اوپر آپ نے جو ہے وہ قوم کو پچھلے 2 دہائیوں سے بے وقوف بنا کے رکھا ہوا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا۔ خدا حافظ۔